वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। इस जवान ने खुद अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मार दी है, मुझे माफ करना। नकर जो मेदी जो मेफी अगर ततकल्लमी माफ का कलाम और योर गच तो मेरे जवानों खून खोल उठता है ये मौज पन्नस नेचुस्ट विचन पानस ब्रोडकन अल्लाह पाक की कसम ये नेचु पन्नस मैल से कलाम करने तैयार के ये नेचु पन्नस मैल तन्हा त्राण खातर चुप तैयार मगर इस बेहया इन बेशरम इन बदकिरदार खातून पद पद पकने खातर चुप तैयार ये स्कूल है मिस वाइन सिद्ध पन्नस मैल से हंचीर से मारुन बताओ वो जवान क्या आजादी ढूंढेगा। खांदर पांचन हतन हिंद सोटस बराबर थी जवाना या बुर्बी मोल दपन नजू चु रोपस तृह सास अन तृह सासो मन तृह पोस त हाय कति जानवन हो फोन मे मोबाइल नो आ मे ग मोबाइल ए क्लास आसन ऐ व एड व फेसबुक पे आज नो मोबाइल द्रामुत आज नई ओपो फोन द्राम तम सेल्फी वन बड़ जबरदस्त मे गुज मफी ये आज का दौर है। आज के दौर के रिलेटेड मैं आपसे बातें कर रहा हूँ, खुदा की कसम ये मैं देख रहा हूँ क्या हो रहा है। मौज वन दपन घबरा अक्सरन गोसुम आम दहवरी लागन यथा गोसुम तिलासुन मगर मोल ने चू दपन मोजी वत लग दोन सासन तिल मे दुम अत कौन लगे त्रेन सासन अम माजा चुन बोलमुत दान दान मान घबरा अम माजा चुन मुत्र त कोड़मुत मान जवाना अम माजा चन खुदा की कसम चान बापत तीस सख्ती तुझम मान जवान बाई वन अगर अम माल माज कुन सातन आडर कोड़ नई घबरा वह ये कमीज यजारा गोसुम ये जगरा गोसुम बदल आसुन मे ना चु छलन फिर सुम कह जगर मान बाया मान बान मान घबरा मगर नचु क्या अन्य वन मोल दपन अगर ने पेंशन पोस तसान बह कर मान जवाना तवका क्या थवा चान वन पेंशन आम नजर इमन अवलादन पे दपन कर दी अवलाद रोपस पांच हथ बह कर दी अवलाद रोपस जहत बह कोहर निश कूर दपन अबा नजर तुख दिवान घूर चस दपन मौजी नजर तकन दिवान मगर ये मौज क्या वनस मान घबरा मे ना चंदस किराय तेल पे तमिस कौन यह मरहबा तमसी कौर इस वरू घर पे खानदार रोप सास हेन तो पे माज हवाल कर यह मरहबा तमसी कौर यह मरहबा तमसी कौर इस वक्त वक्त पन्नस मालस वन बबो अत टोपिया मल खोदमुत तला नबर कड़ तो बु छल हाँ तमी चुना मालस दुख गूर नूर घर अनान समाज पदम मालस मोल जानन समाज पदम माज मोज जानन वाय पु पे करू घर मन फोन तमिस कौर घबरो आज ये तो दोन मे मानज फटनस आम पे मौज सारी दिल खाल अमसी कौर बहवन यह कूर कच शफीक मान बाया मान जवाना मान वक्त वक्त मान मुसलमान बाया तला वुछ तलीम क्या दिचि रसूल खुदायन तला वुछ तरबियत क्या दिचि रसूल खुदायन इन कथन पे करता गौर मान जवाना ये चल कौर खानद्र ब्रो मोहब्बत दुत माई मोहब्बत दिता खानद्र ब्रो पे माज खान पतना चा पत पत रोज कह माज सोज कह मल सगर खानद्र ब्रोटी करता खदमत माज योर गजि माजा वन मोजी बह वन दू इन पायन कड़ते नबर बु छल पाय अगर सो आब चोन ते मान जवान इमाम बुस्तामी रहमत कर बयान दपन बना सा अल्लाह बुस्तामी बना कह दो इमाम बुस्तामी रहमत सित पड़ बनो यूद बड़ वली दपन बुना बनो पान दस तेल दस अमालस वो माल माजी हिंद दुआ अक माज त्रेश चिलई
چلان چھ بہ گوس تریش انہ یل تریش انہ گوس واریہ دور اسم گھن اور انم تریش گلاس تریش کٹورا تریش پیالہ انم ات یل اندر چاس ماجوس پیمس نیندر کیا اس ماجوس پیمت آرام نیندر اس پیمس ماج میان جوان امام بستامی رحمت اللہ علیہ کرن بیان دپن مے دپ کرن موج بیدار خبر نیندری ما گچس خلل ہوشار ما گچم یاد بی ما گچم مس ای وقت کی ولی چا کیا کروت دپن آب گلان تم ادز من تل تل جز وچن ما جندس رویس یتس گالس تا جد گوت وقت کیا بوت اے تا جد گوت وقت اتی رودس کھڑا ساس لٹ پرم قل هو اللہ احد اللہ سمد رات اسرودس بیدار مجیب پرن مگر ماج کرم نہ آلو کی دپن موجل صبح بیدار گئی نظر ترون مینس رویس ات وچن تریش گلاس تہ لوگمت ات ششم لوگمت بایزید بستامی سندس دست مبارکس من موج وس گبرو آرام کر زے تریش گلاس تھے زے یتی وان کر زے آرام یو تس موجی بجا آرام کرا چما اوس تم اجازت دت مت اگر بو شنگت آس تل تھی تریش گلاس یتی پان کر آرام یہ ماس تم ون مت دپ اگر بیدار کرت خبر ناراض ما گچم اس لیے دپ مے دپ کر پن نندر چانس محبت اس پڑ قربا او میں نو وقت کیو جوانو کس پنس مال امیائی کرن کس پن ماج امیائی کرن زا چوتا ماج ون مت موجی رٹی نو مے گیر پیس پانچ ہاتھ یم تھو چندس موجی رٹی یا گوئی فراق یزار یا ان مے تن سک میت ان آج مین ور چانے جوانو یو یا چھ اسلام یو ہے ہاچ فکر یو ہے ہاچ دین دیوان فکر میں مگر یل چ لکن زل کورن پت پت لگو تو مول کج روزی ہا موج کج روزی موج پھیرن دنیا کن پیرن فقیرن بچس چھم بنیومت ندر ہو چھو گومت ہا حکومت چھو بچو مل موجی ہکنا یل راتس نندری کر ہا موجی ہکنا امس صبح فجر پارن امس پہ آئنی فجرس نندر کیا جی تو تام اس تم جان وسد لگی ہا جوانو یہ کہہ تو زندگی برباد یہ کہہ تو زندگی خراب ہاں اگر زندگی بنائی سو بنائی جناب محمد لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ بنچی اگر طریق رٹک تیر طریق جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو میں نوجوانو میں عزیزو مرن برونٹی کریو مرنش تیاری مرن برونٹی کریو مرنش فکر پنن کورن دیو اسلام اس لیے نیوی کتاب یہ چناو اسلامی بہنوں کی نماز سانی نمازن بین جن پتہ گوسن کے پور چکا اگر نہ تو ون مک تو دیو بیچ حضرات محمد امین ڈار صاحب شیری باغ دل شبری باغ بیمار جو سورا کے اسپتال میں زیر علاج ہے سیری دید لد بیمار یعنی خدا تمن بیمار بخش شفا بالخصوص محمد امین ڈار صاحب بیمار پردگار یمن بیمار تہ بخش شفا سانین بیمار تہ کر شفا یت جماعت کر نارس گلزار خدائے اشاو اسلامک بہار اشاو قرآنک بہار اشاو دینک بہار خدایا اشاو اسلامک بہار صلی اللہ علیہ رسول